अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। इमरान खान को आज 2 और मुकदमात में बरी कर दिया गया। ये 9 मई के मुकदमात थे और थाना शहजाद टाउन में ये मुकदमात दर्ज थे। इसके बारे में मैं आज आपको प्रॉपर तफसीलात बताऊंगा। दूसरा सबसे बड़ा, आज सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम के हवाले से समाअत थी और बानी पीटीआई इमरान खान साहब आज सुप्रीम कोर्ट में वीडियो लिंक के जरिए पेश हुए और आज उनका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुकालमा भी हुआ। आज बेसिकली ये जो समाअत थी, इसमें मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो नैब तरमीम की समाअत चल रही है, इसमें इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं खुद अपने दिलाई दूंगा। अच्छा, आज जब इमरान खान साहब पेश हुए तो उनकी पिक्चर तो कोई लीक नहीं हुई, लेकिन कहा जा रहा है कि बिल्कुल हशाश बशाश थे और ब्लू कलर की उन्होंने टी शर्ट और जीन्स की पैंट पहनी हुई थी। और आज उनका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुकालमा भी हुआ। तो जब आज इसकी समाअत स्टार्ट हुई और कुछ देर के बाद इमरान खान साहब ने जब बात स्टार्ट की तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि ये जो 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ है, ये जो है अवाम के हुकूक के ऊपर डाका डाला गया। उन्होंने डाके का वर्ड भी यूज किया। अच्छा, इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब को थोड़ा सा टोक दिया और उनको कहा कि ये नैब तरमीम के हवाले से आज केस की समाअत चल रही है, तो आप उसके हवाले से बात करें। फिर उन्होंने कहा कि हमारे 2 केसेस और हैं इंसानी हकूक के हवाले से, तो वो आपके पास है, तो काइंडली उसको भी सुना जाए। तो फिर उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आपके जो वकील हैं हामिद खान साहब, वो छुट्टियों पर गए हुए हैं, तो जैसे आएंगे हम उस केस को भी सुन लेंगे। अच्छा, इधर इमरान खान साहब ने एक और भी बात की। उन्होंने कहा कि मैं जेल के अंदर हूं और मुझे जो है किताबें नहीं दी जाती, मुझे किताबें पढ़नी होती हैं और मेरी लाइब्रेरी तक रसाई भी नहीं है। अच्छा, इसके ऊपर की सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आपको किताबें भी दी जाएंगी और आपको ये जो लाइब्रेरी है यहां तक रसाई भी दी जाएगी। इसका हम जो है ना हल निकाल भी देते हैं और इसका हम हुक्म भी करते हैं। ये बहुत बड़ी बात थी कि इमरान खान साहब ने, ज़ाहिर बात है, देखिए आज वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए तो उन्होंने कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात थे जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बताए थे और खान साहब 10 महीने के बाद जो है वीडियो लिंक के जरिए पेश हो रहे हैं किसी अदालत में। और सबसे बड़ी बात है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने वो जब पेश हुए तो उनका दिल था कि मैं अपने सारे तहफ़्फ़ुज़ात जो है उनको बताऊं, तो उन्होंने जेल के हवाले से बात बताई और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आप बेफिक्र हैं और ये जो मसला है हम हल कर देते हैं। उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फिर ये भी कहा कि देखिए खान साहब कि अगर आप अपने वकला के जरिए पेश होंगे तो फिर हम आपको नहीं सुनेंगे, अगर आपने खुद बोलना है फिर वकला नहीं पेश होंगे। तो इसके ऊपर जो है फिर ख्वाजा हारिस साहब जो है उनको हुक्म दिया गया है कि वो बानी पीटीआई से अडियाला जेल के अंदर मिले और उनके नैब तरमीम के हवाले से जो भी उनसे आपने डिस्कशन करनी है आप करें। ये सबसे बड़ी बात है कि देखिए इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने कुछ चीजें रखी, उनके ऊपर अमल दरामद भी हुआ। और इमरान खान साहब की एक चीज बड़ी क्लियरली आज भी सदीक जान और कुछ सहाफी लोग जो है कोर्ट रूम में थे, तो उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब का कॉन्फिडेंस लेवल उसी तरह था जिस तरह जेल जाने से पहले था और इमरान खान साहब को बिल्कुल क्लियर पता था कि उन्होंने क्या दलाइल देने हैं या क्या बात करनी है। और ये चीज उनको आज एक और नजर आई कि जैसे कुछ लोग जेल में जाते हैं उनका कॉन्फिडेंस लेवल भी डाउन हो जाता है, थोड़े से स्ट्रेस्ड में आ जाते हैं। ज़ाहिर बात है 10 महीने से एक बंदा अगर जेल में हो तो एक बंदा जिसने अपनी जिंदगी इतनी इंडिपेंडेंट गुजारी हो, बाहर घूमा हो, तो वो एक कोठरी के अंदर जिंदगी गुजारे 10 महीने, तो एक बंदा 1 महीना नहीं गुजार सकता। तो इमरान खान साहब 10 महीने से जेल के अंदर है। तो सहाफियों ने भी बाहर आके ये रिपोर्ट किया कि इमरान खान साहब आज भी उसी तरह हशाश बशाश और उनका कॉन्फिडेंस लेवल उसी तरह नजर आया और जो उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात तो अभी और भी काफ़ी ज़्यादा है। और ये समाअत में आप लोगों को बता दूं कि 1 हफ्ते के लिए मुलतवी हुई है और अगली समाअत में खान साहब इस चीज़ के ऊपर बताएंगे कि उन्होंने खुद दलाइल देने कि अपने वकला के जरिए दलाइल देने। तो इमरान खान साहब अगली समाअत में भी वीडियो लिंक के जरिए पेश होंगे अडियाला जेल से। और अब मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि उनकी बाकी जगहों पे भी अब ये कोशिश की जा रही है कि जहां जहां उनके केसेस जो रह गए हैं वहां पर भी उनको वीडियो लिंक के जरिए पेश किया जाए। और इमरान खान साहब
آج جب سپریم کورٹ میں پیش ہوئے تو جب جیسے لاسٹ سے وہ سپریم کورٹ میں پیش ہوئے تھے تو ان کو بولنے کا موقع نہیں دیا گیا تھا، اور ان کی بہنوں نے بھی یہ بات کی تھی کہ خان صاحب چاہتے تھے کہ وہ بولے لیکن ان کو نہیں بولنے دیے گئے. لیکن آج جو ہے خان صاحب نے بولا، اور اسپیشلی انہوں نے 8 فروری کے الیکشن کے حوالے سے بھی بات کی، اور انہوں نے اپنی جیل میں کچھ جو ان کو مشکلات ہیں اس کے حوالے سے بھی بات کی، اور سپریم کورٹ نے کچھ ان کی باتوں کے اوپر حکم بھی دیا کہ آپ کو اس کی شکایت نیکسٹ ٹائم سے نہیں ہوگی. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ سپریم کورٹ نے ان کی بات کو سنا اور ان کی جو جائز بات تھی اس کے اوپر حکم بھی دیا کہ ان کو کتابیں بھی دی جائے اور ان کو لائبریری تک رسائی بھی دی جائے. اچھا، دوسری امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب کو آج 9 مئی کے مقدمات جو 2 تھے ان میں بری بھی کر دیا گیا. یہ ایک چیز میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ دیکھیں خان صاحب کے بہت زیادہ کیسز جو ہے نا، شاید آپ لوگوں کو یاد ہوگا، میں نے تھوڑے دنوں پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ خان صاحب کی ایک توڑ پھوڑ کے کیس میں بھی ضمانت ہوئی ہے، اور دیگر 9 مئی کے کچھ اور مقدمات تھے اس میں بھی ان کی ضمانت ہوئی تھی. اور آج جو ہے تھانہ شہزاد ٹاؤن میں مقدمے درج تھے. ان 2 کیسز میں بھی جج صاحب نے ان کو بری کر دیا ہے. تو خان صاحب کی آپ کو میں جیسے ہر ولاگ میں ایک بات کہتا ہوں کہ خان صاحب کو آپ دیکھتے جائیں کہ آنے والے دنوں میں ان کے کیسز ختم ہو رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں کچھ چیزیں آپ کو آن سکرین ایسی لگ رہی ہوتی ہیں کہ کوئی فائدہ نہیں ہے یا ان کے معاملہ نہیں سیٹل ڈاؤن ہو رہے، لیکن میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ اگر آپ بیک ڈور رابطے دیکھیں تو وہاں پر کچھ اور ہی چل رہا ہوتا ہے. تو خان صاحب کو آج 2 کیسز کے اندر اور بری کر دیا گیا. اور آنے والے دن یہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ کل جو تھا خان صاحب کے لیے تھوڑا سا مشکل دن تھا. جیسے جو عدت کیس تھا وہ دوسری عدالت میں منتقل کر دیا گیا، اور سائفر کا جو کیس ہے اب اس کے اوپر سالوں کی نظر ہے کہ وہ اپنے اختتام کو پہنچ گیا ہے، اور اس کا بھی فیصلہ جلد آنے والا ہے. تیسری امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ چیئرمین پی ٹی آئی گوہر ایوب صاحب نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لی ہے، اور انہوں نے درخواست دی ہے کہ ہمیں پنجاب میں جلسوں کی اجازت دی جائے. یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خان صاحب نے اپنی پارٹی کو ہدایت کی ہے کہ آپ پنجاب کے اندر متحرک ہو جائے اور تحریکوں کا آغاز کر دے، جلسوں کا آغاز کر دے. یہ بھی اسی لیے درخواست ہائی کورٹ میں دی گئی ہے کیونکہ ان کو ابھی تک اجازت نہیں مل رہی اور کافی مشکلات ہے، پولیس ہراساں کرتی ہے، اور جب بھی ان کی پارٹی قیادت جو ہے اجازت کے لیے جاتی ہے تو ان کے اوپر مقدمے بنا دیے جاتے ہیں. تو انہوں نے گوہر ایوب صاحب نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لی ہے اور یہ درخواست دی ہے کہ ہمیں پنجاب میں جلسوں کی اجازت دی جائے، اور یہ امید ہے کہ اگلے ہفتے اس کے اوپر بھی فیصلہ آ جائے گا، اور عموماً یہ لگتا ہے کہ ان کو اجازت مل جائے گی. تو یہ آنے والا جو ہفتہ ہے یہ اگین عمران خان صاحب کے لیے اور امپورٹنٹ ہے کیونکہ سائفر کیس کا بھی فیصلہ آنے والا ہے، اور اگلے ہفتے دوبارہ خان صاحب سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے اور اپنے فیصلے سے آگاہ کریں گے کہ انہوں نے نیب ترمیم کیس کے اندر خود دلائل دینے ہیں یا اپنے وکلا کے ذریعے دینے ہیں. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.